चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने T20 वर्ल्ड कप के लिए पाकिस्तान क्रिकेट टीम का ऐलान रोक दिया। मोहसिन नकवी का सिलेक्शन के अमल पर नाराज़गी का इजहार। ज़राए के मुताबिक जब तक सिलेक्शन के अमल का तमाम प्रोसेस मुकम्मल नहीं किया जाता, टीम का ऐलान नहीं होगा। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने खिलाड़ियों के नामों पर एतराज़ नहीं उठाया। बाकायदा मीटिंग्स न होने पर चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने नाराज़गी का इजहार किया है। टीम के इंतखाब के लिए किसी इजलास की कार्रवाई के मिनट्स मोहसिन नकवी तक न पहुँचाए गए। चेयरमैन पीसीबी ने सिलेक्शन कमेटी से जवाब तलब कर लिया, मामले का नोटिस ले लिया। इस्लामाबाद में पीटीआई का मरकजी दफ्तर सील किए जाने के बाद पीटीआई का इजलास दफ्तर के सामने ग्राउंड में तलब, टेंट्स लगवा दिए गए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की ज़ेर सदारत इजलास में गुज़श्ता रात सीडीए के ऑफिस सील करने और बाउंड्री वॉल गिराने के बाद इससे मुताल्लिक़ हिकमत अमली तय की जाएगी। सीडीए और पुलिस के खिलाफ कानूनी चाराजोई से मुताल्लिक़ भी मुशावरत होगी। दस्तावेज़ात के मुताबिक प्लॉट सरताज नामी शख्स ने 7 जुलाई 2020 को तहरीक इंसाफ के नाम मुंतकिल हुआ। साबिक़ सेक्रेटरी जनरल पीटीआई अरशद दाद ने कानूनी कार्रवाई मुकम्मल कराई। ट्रांसफ़र लेटर पर सीडीए हुकाम के दस्तखत भी मौजूद हैं। आप हमारे दफ्तरों को गिरा सकते हैं, आप हमारे घरों पे धावा बोल सकते हैं, लेकिन इस मुल्क के जो 25 करोड़ अवाम की मेजॉरिटी है, उनके दिलों से इमरान खान का नाम की मोहब्बत को आप साफ नहीं कर सकते। ये कानून के ऐन मुताबिक है। पहला नोटिस जो है इनको वो 2020 में दिया गया जब इनकी अपनी हुकूमत थी, अपने ही दफ्तर की बाबत। आखिरी नोटिस जो है 10 मई को दिया गया। अभी सर 14 दिन का टाइम दे रखा था, तो सिर्फ उसके बाद ये किया गया। सो दिस इज अ लीगल प्रोसेस। वफाकी वज़ीर कानून का पीटीआई सेक्रेटेरिएट पर सीडीए की कार्रवाई का दिफा। पीटीआई ने कार्रवाई को सियासी इंतकाम करार दिया। आज़म नज़ीर तारड़ ने सेनेट में बयान दिया कि सीडीए की कार्रवाई कानून के मुताबिक है। पहला नोटिस 2020 में और आखिरी नोटिस 10 मई को दिया गया। पीटीआई सेक्रेटेरिएट की 2 मंजिलें नक्शे की मंजूरी के बगैर हैं। कंटेनर्स और पार्किंग शेड्स भी तजावुज़ात हैं। सीडीए ने 4 साल कानूनी अमल तकाज़े पूरे करने के बाद कार्रवाई की है। सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज ने जवाब दिया कि हुकूमत पीटीआई का सियासी मुकाबला नहीं कर सकती, इसलिए ऊंचे हथकंडों पर उतर आई है। ये निशान छीन सकते हैं, दफ्तर तोड़ सकते हैं, घरों पर धावा बोल सकते हैं, मगर दिलों से बानी पीटीआई का नाम नहीं मिटा सकते। हुक्मरान ताकत के बल पर सियासत नहीं कर सकते। इस्लामाबाद में पीटीआई मरकजी सेक्रेटेरिएट सील करने के दौरान सीडीए और पुलिस एहलकारों पर हमलावर होने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार पीटीआई रहनुमा आमिर मुगल इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश। अदालत ने जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद करते हुए जुडिशल रिमांड पर भेज दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पैमरा को टीवी चैनल्स के खिलाफ तादीबी कार्रवाई से रोक दिया। अदालती कार्रवाई की रिपोर्टिंग पर पाबंदी के खिलाफ दरखास्त पर पैमरा को नोटिस जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जर्नलिस्ट एसोसिएशन ने पैमरा नोटिफिकेशन चैलेंज किया था। पैमरा नोटिफिकेशन के खिलाफ दरखास्त पर मजीद समाअत 28 मई तक मुलतवी। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने भी पैमरा नोटिफिकेशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है। दरखास्त में कहा गया है कि पैमरा का 21 मई का नोटिफिकेशन कल आदम करार देते हुए पैमरा को इंसानी बुनियादी हुकूक के खिलाफ कोई भी नोटिफिकेशन या हुक्म देने से रोका जाए। लाहौर हाई कोर्ट में अदालती कार्रवाई की मीडिया कवरेज पर पाबंदी के खिलाफ दरखास्त पर पैमरा से 29 मई को जवाब तलब, नोटिस जारी। नए कर्ज प्रोग्राम पर IMF से मुआहदे के लिए पेशरफ्त। IMF का कहना है कि नए प्रोग्राम को हतमी शक्ल देने के लिए पाकिस्तान से वर्चुअल बातचीत जारी रहेगी। पाकिस्तानी हुकाम से जामे इक़्तिसादी पॉलिसी और रिफॉर्म्स प्रोग्राम पर बातचीत हुई। इस्लाहात का मकसद निजी शोबे की तरक्की है। रिफॉर्म्स प्रोग्राम का मकसद पाकिस्तान में मुस्तहकम ग्रोथ का हदफ हासिल करना, टैक्स आमदन और वसाइल को बढ़ाना, तवानाई की भारी लागत को कम करना, अफरात ज़र में कमी, रियासती इदारों की तंजीम नौ और निजकारी करना है। प्रोग्राम पर बातचीत का दूसरा मरहला वादों की तालिबात से मंजूरी से मशरूत। बजट, FBR, तवानाई सेक्टर में इस्लाहात को पार्लियामेंट से मंजूर कराना होगा। सियासी बुनियादों पर तरक्याती प्रोग्राम ख़त्म करना होगा। पाकिस्तान से मुज़ाकरात पर अपनी रिपोर्ट IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड को पेश करेगा, जिसकी रोशनी में बोर्ड अगले प्रोग्राम पर फैसला करेगा।
IMF معاہدے متحدہ عرب امارات اور سعودی سرمایہ کاری کی خبروں کا پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر مثبت اثر 100 انڈیکس پہلی بار 76,000 کی سطح عبور کر گیا. پہلے سیشن کے اختتام پر 956 پوائنٹس بڑھا 76,070 پر رہا. ٹریڈنگ کے دوران 76,075 کی بلند ترین سطح پر بھی گیا. معاشی تجزیہ کار محمد سہیل کے مطابق IMF سے نئے اسٹاف لیول معاہدے میں پیش رفت، عرب امارات سے 10 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری اور ریکوڈیک میں پاکستانی حکومت کے شیئرز کی سعودی عرب کو فروخت 100 انڈیکس میں اضافے کا سبب بنی. بجٹ عوام دوست اور فلاحی ہوگا. ایپیکس کمیٹی اجلاس میں نہیں بلاتے تو مسئلہ نہیں. اگر انہیں ہماری ضرورت نہیں تو ہمیں بھی ان کی ضرورت نہیں. ان کے پابند یا غلام نہیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کی جیو نیوز سے گفتگو. کہا ان سے زیادہ سرمایہ کاری لا سکتے ہیں. SIFC کو سپورٹ کرتے ہیں لیکن اس میں صوبے کے شیئر پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. حق لینا جانتے ہیں. وفاق سے پہلے خیبر پختونخوا کا صوبائی بجٹ کچھ دیر بعد پیش کیا جائے گا. بجٹ کا کل حجم 1700 ارب روپے سے زائد رہنے کا امکان. کم سے کم اخراجات اور سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ متوقع. ایک ماہ کے لیے SL3 پر ٹول ٹیکس معاف. شہری مفت سفر کر سکیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے ملتان روڈ انٹرچینج کا افتتاح کر دیا. کہا SL3 بننے سے شہر کی اندرونی سڑکوں پر رش کم ہوگا. SL3 لاہور میں ٹریفک مینجمنٹ کے لیے بہت اہم ہے. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ارکان اسمبلی سے ملاقات میں ننکانہ صاحب اور گجرات کے ترقیاتی امور پر گفتگو. عوامی مسائل کے حل کی یقین دہانی. کہا صوبے بھر میں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ اور لینڈ فل سائٹس قائم کی جائیں گی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں مقوی شاعر احمد فرحات کی بازیابی. درخواست پر سماعت. جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت میں اٹارنی جنرل منصور عثمان آوان پیش ہوئے. پیمرا کی جانب سے پابندی کے باعث سماعت کی رپورٹنگ نہیں کی جا رہی. اسرائیلی فوج کی رفح اور شمالی غزہ پر بمباری. 90 سے زیادہ فلسطینی شہید. جنوبی افریقہ کی رفح میں اسرائیلی فوجی آپریشن رکوانے کی درخواست. عالمی عدالت انصاف آج فیصلہ سنائے گی. امریکی نائب صدر کمیلا ہیرس کے فلیڈلفیا میں یونینز کی کنونشن سے خطاب کے دوران فلسطین کے حامی مظاہرین کا احتجاج. یونین اراکین نے فلسطین کی آزادی کے حق میں نعرے لگائے. جنگ بندی کا مطالبہ کیا. مظاہرین کو اسٹیج سے دور رکھا گیا. برطانیہ کی آکسفورڈ یونیورسٹی میں طلباء کا فلسطینیوں کی حمایت میں احتجاج. یونیورسٹی انتظامیہ سے اسرائیل سے تمام مالی معاونت ختم کرنے کا مطالبہ. یونیورسٹی انتظامیہ نے پولیس طلب کر لی. طلباء مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپیں. 16 طلباء گرفتار. امریکہ کی ہارورڈ یونیورسٹی میں فلسطین کے حامی 13 طلباء کو ڈگری دینے سے انکار پر طلباء کا احتجاج. سینکڑوں طلباء فلسطین کی آزادی کے نعرے لگاتے تقریب سے واک آؤٹ کر گئے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں کہ قانون کا منشا یہی ہے کہ ججز کو جو کہنا ہے اپنے قلم اور فیصلوں کے ذریعے کہیں. ٹی وی کے ٹکرز کے لیے غیر ضروری ریمارک سے لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے. آئین شہریوں کی عزت نفس اور آزادی کو تحفظ دیتا ہے. اگر یہ کہنا عدلیہ پر حملہ ہے تو مجھے ایسے حملے کرنے میں کوئی شرم محسوس نہیں ہوتی.